नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियतों, तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। मेरे बहन भाइयों, आज मैं जो आपको वजीफ़ा बताऊंगी, ये रजबुल मुरज्जब के महीने का दौलत वाला बादशाह वजीफ़ा है। इस वजीफ़े को आप पूरे महीने में किसी भी दिन पढ़ सकते हैं, किसी भी वक़्त और किसी भी जगह पढ़ सकते हैं। आप इस वजीफ़े को जैसे ही पढ़ेंगे, रब्बे कायनात आपकी फ़ौरन ज़िंदगियां बदल देगा, आपकी किस्मत बदल देगा। जो लोग आप समझते हैं कि आपकी तो किस्मत ही ख़राब है कि आप इतनी कुछ मेहनत भी करते हैं, वजीफ़े भी पढ़ते हैं, पीरों फ़कीरों के पास भी गए हैं, दुआएं भी करवाई हैं, बहुत कोशिशें कर ली हैं, मगर आपकी किस्मत नहीं बदल रही। और दूसरे लोग जो आपसे जुड़े हैं वो भी आपको कहते हैं कि आपकी तो किस्मत ही ख़राब है, जो आपकी ज़िंदगी बदल नहीं रही। तो वो मेरे बहन भाई, बुज़ुर्ग या माएँ, इस वजीफ़े को पढ़ें तो रब्बे कायनात आपकी तकदीरें बदल देगा, आपकी किस्मतें बदल देगा, आपकी ज़िंदगी बदल देगा। आपकी जितनी भी मुश्किल हो, जितनी भी परेशानी हो, रब्बे कायनात इस वजीफ़े को करने से बदल देगा, ख़त्म कर देगा। आपकी उन ख्वाहिशों को, उन हाजात को पूरी फरमा देगा। आपकी जो भी परेशानी है, जो भी मुश्किल है, इस वजीफ़े को उसको रख के याद, उसके लिए इस वजीफ़े को करें तो रब्बे कायनात इंशाअल्लाह अज़ीज़ उस मुश्किल को और उस परेशानी को दूर फरमा देगा। जो कोई भी बहुत ज़्यादा बीमार है और डॉक्टरों ने उसे जवाब दे दिया है, तो वो भी इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं, तो अल्लाह ताला अपने हुक्म से उसको सेहत अता फरमा देगा। जो कोई अपना घर चाहते हैं, जो कोई बहुत ज़्यादा कर्ज़दार हैं, उनका कर्ज़ा उतरने का कोई सबब नहीं बन रहा, वो भी इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। जिनकी शादियां नहीं हो रही या जिनके बच्चों की शादियां नहीं हो रही, वो भी इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। अपना घर ख़रीदने के लिए भी इस वजीफ़े को कर सकते हैं, अपने कारोबार के लिए इस वजीफ़े को कर सकते हैं। मतलब कि किसी भी मकसद के लिए आप इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। इस पूरे महीने में आप किसी भी दिन पढ़ सकते हैं। माशाल्लाह से ये इतना पावरफुल वजीफ़ा है कि आप चाहें तो आप इसको एक दिन पढ़ लें, और अगर चाहें तो पूरा महीना ही इसको पढ़ते रहें। अगर चाहें तो सुबह की फजर की नमाज के साथ पढ़ लें, चाहें तो इशा की नमाज के साथ पढ़ लें। आप इसको पढ़ सकते हैं, पूरे दिन में किसी भी वक़्त पढ़ सकते हैं, किसी भी जगह पे बैठ के पढ़ सकते हैं, किसी भी दिन पढ़ सकते हैं। इस पूरे महीने में जिसने भी इस वजीफ़े को पढ़ा, वो फ़कीर था तो बादशाह बन गया। और लोग इस वजीफ़े को पढ़ने के लिए पूरा साल इंतज़ार करते हैं कि कैसे जैसे ही रजब का महीना शुरू हो तो हम इस वजीफ़े को शुरू कर लें। ज़्यादातर लोगों ने इस वजीफ़े को अपना पूरे महीने का मामूल बना रखा है, सुबह शाम इस वजीफ़े को पढ़ते हैं। तो इस वजीफ़े की बरकत से और रब्बे कायनात अपने हुक्म से उनको किसी चीज़ की कमी नहीं देता। ये इतना पावरफुल वजीफ़ा है और इतना छोटा सा वजीफ़ा है, एक आधा मिनट भी नहीं लगेगा आपका, और आपकी इतनी बड़े बड़े मसले हल हो जाएंगे। जो पूरी ज़िंदगी में आपके मसले हल नहीं हुए, तो वो इस वजीफ़े के करने से रब्बे कायनात अपने प्यारे महबूब के सदका से और अपने हुक्म से उन्हें पूरा फरमा देगा। आप इस वजीफ़े को ज़िंदगी में एक दफ़ा पढ़ के देखें तो रब्बे कायनात पर पुख्ता यकीन रख के पढ़िएगा। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। इसलिए अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नियतों पर होता है।
اگر ہماری نیت اچھی ہے تو ہمارا عمل بھی اچھا ہوتا ہے، اور اگر ہماری نیت ہی اچھی نہیں تو ہمارا عمل بھی اچھا نہیں ہوتا۔ اس لیے اچھی نیت رکھیے گا کہ ہم محنت کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں، تو کہیں ہماری وہ محنت ضائع نہ ہو جائے۔ اسی لیے پورا یقین رب کائنات پہ رکھیں اور اچھی نیت رکھیے گا، اور 5 وقت کی نماز کی پابندی لازمی رکھیے گا۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک ضرور کیجیے گا اور آگے بھی شیئر کر دیجیے گا، تاکہ کسی دوسرے کو ہماری وجہ سے فائدہ پہنچے تو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ اور اس چینل کو بھی سبسکرائب کر دیجیے گا اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیجیے گا، تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اور جو بھی وظیفہ کرنے لگے تو کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے ہو وہ جگہ کا نام ضرور لکھیے گا، تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں، اور پھر اس وظیفے کو کرنے کی آپ کو اجازت مل جائے گی۔ اور اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہیں، یا کہ کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہیں، یا کسی مسئلے کے بارے میں وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہیں، تو یہ ویڈیو پر واٹس ایپ کا نمبر چل رہا ہے، آپ اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ جو میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنے چاہتے ہوں تو واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ جو کوئی بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہیں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں۔ اور ویڈیو کو پورا دھیان کے ساتھ، توجہ کے ساتھ سنیے گا، سننے کے بعد اس وظیفے کو کیجیے گا، تاکہ کوئی لفظ آگے پیچھے نہ ہو جائے اور نہ ہی تعداد میں کوئی کمی پیشی ہو جائے۔ اگر ہم اپنی طرف سے جو وظیفہ بتاتی ہوں اس میں کم یا زیادہ کر لیتے ہیں تو بھی ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہوتا، وہ ہمارا مقصد حل نہیں ہوتا جس مقصد کے لیے ہم وظیفے کو کر رہے ہوتے ہیں۔ اسی لیے ویڈیو کو غور سے دھیان کے ساتھ پوری ویڈیو کو سنیے گا اور اس کے بعد اس وظیفے کو کیجیے گا، تو رب کائنات انشاءاللہ العزیز ہماری مدد عطا فرمائے گا۔ کرنا اس طرح کسی بھی وقت آپ کر سکتے ہیں، جب بھی آپ وظیفے کو کرنے لگے تو بالکل خاموشی کے ساتھ، توجہ کے ساتھ، دھیان کے ساتھ آپ نے پورا وظیفہ کر کے اٹھنا ہے۔ درمیان میں نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے اور نہ ہی اٹھنا ہے، اور نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ 1.5 منٹ، آدھے منٹ کا وظیفہ ہے تو پورا کر کے اٹھیے گا۔ اور جب بھی آپ کسی بھی نماز کے ساتھ پڑھنے لگے تو سب سے پہلے آپ نے 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، بہتر ہے کہ درود ابراہیمی پڑھیں جو نماز میں پڑھا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے یا شکورو، یا شکورو، یا شکورو، اس کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے یا رحمانو، یا رحیمو بحق بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا رحمانو، یا رحیمو بحق بسم اللہ الرحمن الرحیم، 2 مرتبہ ہو گیا۔ یا رحمانو، یا رحیمو بحق بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں نے بھی 3 مرتبہ پڑھا ہے اور آپ لوگوں نے بھی 3 مرتبہ ہی اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی پھر آپ نے اللہ تعالیٰ کے 2 اسموں کو ملا کر ایک بنے گا تو وظیفہ وہ کرنا ہے، یا اللہ یا وہابو، یا اللہ یا وہابو، یا اللہ یا وہابو، اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر دوبارہ بتاتی ہوں، 1 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، اس کے ساتھ ہی آپ نے یا شکورو، اس کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے یا رحمانو، یا رحیمو بحق بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کو آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر ساتھ ہی آپ نے یا اللہ یا وہابو، اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے جو درود پاک پہلے پڑھا تھا وہی درود پاک پڑھ کے رب کائنات کی بارگاہ میں دونوں ہاتھوں کو پھیلا کر اپنے رب سے مانگنا ہے۔ جس بھی مقصد کے لیے آپ نے وظیفہ کیا ہے اس کے لیے آپ نے دعا کرنی ہے، تو رب کائنات انشاءاللہ العزیز آپ کی ان مشکلوں کو، ان حاجات کو پورا فرما دے گا اپنے پیارے محبوب کے صدقہ، اور اپنے حکم سے آپ کی ہر خواہش کو، جائز کو قبول و منظور عطا فرمائے گا۔ اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔